सानह करबला सन 61 हिजरी में हुआ और आज तक इसकी गूंज अपनी मुकम्मल आबोताब से कायम है। आले नबी का कत्लेआम और फिर लाशों की बेहुरमती यकीनन ये इस्लामी तारीख में अपनी नौयत का पहला और बदतरीन वाक़या था। वाक़या करबला में मौजूद इमाम हुसैन की फौज के जानिसारों से मुलाकात वैसे तो किसी मौजज़े से कम नहीं, लेकिन ये हस्तियाँ इस तरह के मौजज़ात करने पर कादिर हैं। जब 2 मुहर्रमुल हराम सन 61 हिजरी को हजरत इमाम हुसैन अपने 18 अहले बैत और 50 असहाब के साथ करबला में दाखिल हुए तो आपने करबला की ये जमीन कबीला बनी असद से 60,000 दिनार में खरीद ली। शर्त तय हुई कि हमारी शहादत के बाद हमारी लाशों को दफनाएंगे और हमारी खबरों पर आने वाले ज़ायरीन की मेहमान नवाजी करेंगे। आज भी करबला के मैदान को देखें तो शुहदाए करबला की मजलूमियत इनकी कबूर मुबारक से ही आया नजर आती है। जुल्म और बर्बरियत की इंतहा देखिए कि नबी के नवासों और असहाब की लाशें बगैर सरों के रेगिस्तान में बिखरी पड़ी थी। जहां जिसकी लाश पड़ी थी वहीं इसको दफना दिया गया। सबसे पहले हजरत इमाम हुसैन के रोज़े मुबारक की तरफ चलते हैं। वहीं आपको 6 माह के मासूम शहीद हजरत अली असगर मिलेंगे जो इमाम के सीने पर मौजूद हैं और बड़े बेटे अली अकबर इमाम के पांव की तरफ एक ही जगह दफन है। मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी कायनात में मेरे लिए कोई खुशी नहीं हो सकती कि इस वक्त में उस जवान जन्नत के सरदार हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़रिए अक़दस के साथ मुत्तसिल होकर अपने जज्बात एहसासात को बयान कर रहा हूँ। खुदावंद मुताल रोज़ क़यामत भी हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रियाया के तौर पर माशूर फरमाए और हमें उनकी खिदमत में हाज़री की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक से दुनिया को पैगाम देना चाहती हैं कि हुसैन किसी एक मसलक का, किसी एक कौम का नहीं है, बल्कि पूरी कायनात का मोहसिन है और पूरी दुनिया का मोहसिन है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमें इस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तालीमात को दुनिया में आम करना चाहिए। जिस तरह किसी ने कहा है कि वाक़या करबला के बाद 2 ही मज़हब बाकी रह गए कि यज़ीदियत और हुसैनी। इमाम हुसैन के दरवाजे पर हाजिर होकर हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम हुसैनी है, यज़ीदियत इससे हमें कोई तलक वास्ता नहीं है। इमाम हुसैन ने आपके 72 अंसार के साथ ये कदमों में 2 शहजादे आपके इमाम जनाब अली असगर, जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम, उसके आगे वो शुहदा की कबूर है जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी। हुसैन ने मजलूम की मजलूमियत को दुनिया में जिसने मनवाया वो अली असगर अलैहिस्सलाम है जो तीर से शहीद हुए। उनके जनाजे को आपने एक दफ़ा दफन कर दिया लेकिन नेज़ों से उस जनाजे को ज़ालिमों ने निकाल दिया। फिर तीसरी मरतबा उनका गला काटा गया, गला काट के नेज़े में बुलंद किया गया। जब बाज़ार शाम में नेज़े पे उस बच्चे के सर को ज़ालिमों ने देखा तो एक ईसाई ये कहने पर मजबूर हो गया कि ये तुम कहते हो कि ये बागी नहीं, 6 माह का बच्चा भी बगावत कर सकता है। और जनाब इमाम हुसैन को अली असगर से इतनी मोहब्बत थी कि अरब का कानून है कि वो अपने बड़े बेटे के नाम पर कुनियत रखते हैं, लेकिन इमाम हुसैन ने अपने छोटे बेटे अली असगर के नाम पे अबू अब्दुल्ला कुनियत रखी थी। और बाज़ रिवायात में है कि आपने अपने बेटे जनाब सज्जाद को वसीयत की थी कि जब मुझे दफन करना तो अली असगर के लाशे को मेरे सीने पर रख के दफन करना। और हमारे उलमा बाज ये कह देंगे इस वक्त इमाम हुसैन के सीने पर जनाब अली असगर दफन है। और जब हम सलाम पेश करते हैं ना, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्ला अल हुसैन, तो ये अबा अब्दुल्ला यानी अबू अब्दुल्ला के बाबा ये अब्दुल्ला जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम हैं। कुरान करीम ने यह वाज़ेह तौर पर कहा है कि कितने छोटे छोटे गिरोह जो हैं वो बड़े बड़े लश्करों पर गालिब आ गए हैं। उसकी एक अमली तस्वीर जो है ये करबला है कि आपने इस बात का पहले यकीन कर लिया कि हम हक पर हैं कि नहीं। अपने बड़े बेटे जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम जो पाँव में दफन है, जब उनसे पूछा, जब उनके सामने अपने ख्वाब बयान किया कि मुझ पर दरिंदे नोच रहे थे, आपने पूछा क्या हम हक पर नहीं है? अलसनल हक कालू बला, क्यों नहीं हम हक पर है? तो फिर उस वक्त जनाब अली अकबर ने यह कहा था बाबा फैज़ल ला नुबाली बिल मौत, अगर हक पर है तो फिर कोई परवाह नहीं है। तो इमाम हुसैन ने भी यही पैगाम दिया, इस बात का यकीन कर लो, हक पर हो तो फिर अपनी किल्लत से मत डरो, दुश्मन की कसरत से मत खाइफ हो जाओ, फिर अपने हक के लिए सब कुछ कुर्बान करना पड़े तो कर दो। यही वजह 72 होने के बावजूद हजारों लाखों पर गालिब आ गए और आज पूरी दुनिया इंसानियत में हुसैन का डंका बज रहा है। भला ऐसा भी कोई सखी हो सकता है जो अपनी शहादत से सिर्फ 8 रोज पहले 4 ज़रबे 4 मुरब्बा मील जमीन खरीदे और जिससे खरीदे उसी के हवाले कर दे? अकल नहीं मानती, लेकिन इस बात का सबूत आज भी इराक के रेवेन्यू डिपार्टमेंट में मौजूद है। आज तक ये जमीन हुसैन इब्न अली के नाम पर है और कबीला बनी असद आपकी खबरें मुबारक पर आने वाले ज़ायरीन की खिदमत में मसरूफ़ है। ये वो मुकाम है जहाँ पे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जान नजराने के तौर पे पेश कर दी और शहादत की वो दास्तान रकम की जो कि आपसे पहले किसी और ने रकम ना की और आपके बाद भी क़यामत तक वो रकम ना कर सकेगा। और ये एक बड़ी मुक़द्दस जगह है और यकीनी तौर पे जहाँ पे आने वाले ज़ायरीन जब अपनी इल्तिजाएँ और दुआएँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश करते हैं तो अल्लाह ताला
ان کی ان دعاؤں کو قبول بھی فرماتا ہے۔ یہاں پر آنا باعث اجر و ثواب ہے، مقدس مقام ہے، یقینی طور پہ یہاں پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ یہ اپنی حیثیت الگ رکھے ہوئے ہے، لیکن اصل چیز وہ تعلیمات ہیں جن تعلیمات کی وجہ سے آج ان مقدس ہستیات کے نام روشن ہیں اور تاباں ہیں، اور دنیا ان کے ناموں کے ذریعے اپنے معاملات کو لے کر چل رہی ہے۔ ہر سال کروڑوں کی تعداد میں زائرین شہدائے کربلا کے روزوں پر حاضری دیتے ہیں۔ یہ مزارات یقیناً نور ہدایت کے وہ سرچشمے ہیں جو خون سے پھوٹے ہیں اور قیامت تک، بلکہ قیامت کے بعد تک قائم و دائم رہیں گے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں امام علی، جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا کہ کربلا کے ریگزار کو اپنے خون سے لالازار کر کے امت کو جو بقا عطا کی امام علی مقام نے، اس کا اگر عملی منظر اور مظہر کسی نے دیکھنا ہو تو وہ آج یہاں آ کے دیکھے کہ آپ کا وہ عظیم خان وعدہ ہے جس نے ہمیشہ فقر کو اختیار کیا، لیکن آج سونے اور چاندی اور جواہر جو ہے آپ کے قدموں پر نچھاور ہو رہے ہیں، اور ہماری عقیدتیں اور ارادتیں جو ہیں وہ اس در پر جھکنے کے لیے بےتاب اور بے قرار ہیں۔ حضرت امام علی مقام نے کربلا کے اس ریگزار پر جو قربانی دی، وہ احترام آدمیت کی، شرف انسانیت کی، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اسلام کی صداقت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے پرچم کو بلند کرنے کی۔ اور آج جب ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جب میناروں سے اذان کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، ممبروں سے جمعے کے خطبے بلند ہوتے ہیں، تو یہ صدقہ ہے اس عظیم ہستی کی قربانی کا اور آپ کے اصحاب کی ان قربانیوں کا کہ جو انہوں نے اسلام کی صداقت کے لیے دی۔ یہ کربلا کے ریگزار جو آپ کے خون سے لالازار بنے اور یہاں سے دین کی جو مہک اور جو خوشبو اور جو تعلیمات عام ہوئیں، وہ قیامت تک انسانیت کا سرنامہ اور اسلام کے ماتھے کا جومر رہیں گی۔ یہاں جب ہم حاضر ہوئے ہیں تو دل کی عجیب کیفیت ہو گئی ہے، ایک نئی دنیا میں پہنچ گیا ہے، ایک روحانی کیف اور سرور حاصل ہوا ہے۔ یہاں کے انتظامات، یہاں کے خوبصورتی، یہ سب چیزیں بتاتی ہیں کہ جس کی مزار پر انوار پہ اتنی خوبصورتی ہے، اس کے اپنے حسن و جمال کا کیا عالم ہوگا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے جو شعر کہا ہے وہ امر ہو گیا ہے کہ شاہ ہست حسین، پادشاہ ہست حسین، دین ہست حسین، دی پناہ ہست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقہ کے بنا الہ الہ ہست حسین۔ میں اپنا ایک شعر جو یہاں نظر کرتا ہوں جو آپ کی خدمت میں، کہ قبر میں ایک جواب کافی ہے، حب آل بطول رکھتا ہوں۔ تو یہی ہمارے لیے آخری سرمایہ ہے۔ حضرت امام حسین کی کرامات میں سے ایک کرامت آپ کے ضعیف صحابی جناب حبیب ابن مظاہر بھی ہیں، جو واقع کربلا میں تقریباً 75 یا 80 سال کے قریب تھے۔ جب امام نے آپ کو ضعیف کہہ کر جنگ سے منع کرنا چاہا تو جناب حبیب ابن مظاہر نے اپنی کمر کے گرد کس کے کپڑا باندھ لیا، بھویں اور سر کے بال کپڑے سے چھپا لیے اور عرض کی کہ دیکھیں میں کہاں سے بوڑھا ہوں۔ جناب حبیب ابن مظاہر اور حضرت امام حسین کی قبور مبارک کو دیکھیں تو یہی لگتا ہے کہ آپ آج بھی حضرت امام حسین کے زائرین کی حاضری پر مامور ہیں، کیونکہ حضرت امام حسین کی قبر پر جاتے اور آتے ہوئے آپ کو جناب حبیب ابن مظاہر کی قبر سے ہو کر ہی جانا پڑتا ہے۔ یہ ہمارے دائیں طرف جناب حبیب ابن مظاہر ہیں جو 80 سال کا بوڑھا تھا، جس کو امام حسین علیہ السلام نے فقیہ کہا تھا کہ یہ فقیہ اس مجتہد اور عالم کو کہا جاتا ہے جو تمام علوم قرآن و حدیث پر عبور رکھتا ہو۔ جس کو امام حسین علیہ السلام فقیہ کہیں اس سے بڑا عالم کون ہوگا؟ یہ وہ عالم تھا کہ جو پوری رات میں نمازوں میں قرآن ختم کر دیا کرتا تھا۔ تو ایسے اصحاب حسین جن کے بارے میں امام حسین علیہ السلام کے بیٹے امام مہدی علیہ السلام سلام پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں ابھی انت و امی یا انصار الحسین، اے حسین کے مددگاروں آپ پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ تو وہ کتنی عظمت کے مالک ہوں گے جن پر امام زمانہ قربان ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دنیا نے آج تک حسین کو پہچانا نہیں، حسین کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ رسول اللہ کا یہ فرمان کہ یا ایھا الناس ھذا حسین فعرفوہ، اپنے ظالموں پہ بٹھا کے مسجد نبوی میں فرمایا تھا کہ اے لوگوں یہ حسین اس کو پہچانو۔ وہاں شیعہ سنی مدینہ والا مکہ والا نہیں کہا تھا، یا ایھا الناس کہا تھا، انسانوں۔ تو گویا کہ رسول اللہ نے بتا دیا کہ جس میں شرف انسانیت ہوگی وہ امام حسین کو پہچانے گا، جو وہ امام حسین کو نہیں پہچانتا سمجھیے کہ وہ شرف انسانیت سے بہت دور ہے۔ تو لہٰذا ہم امام حسین کو پہچانیں گے تو رسول اللہ کو پہچانیں گے، دین کو پہچانیں گے۔ جس نے لوگوں کے نیزہ پہ قرآن پڑھ کے بتا دیا، اس سے بہتر قرآن کا محافظ کون ہو سکتا ہے، قرآن کا عالم کون ہو سکتا ہے؟ ہمیں قرآن سے وابستہ ہونا ہے، اہل بیت رسول سے وابستہ ہونا ہے، تعلیمات خدا اور رسول سے وابستہ ہو کر اس پر عمل کرنا ہے، اور دل و جان سے خوف خدا کو اپناتے ہوئے ظالموں سے ٹکرانا ہے
اور پوری مظلوم ملت اسلامیہ کی حفاظت کی کوشش کرنی.